बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर की टॉप स्टोरीज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे, भारत टैंक और दीगर भारी हथियार पंजाब की सरहद पर पहुंचा रहा है। सियालकोट के महाज पर गड़बड़ किए जाने का खदशा। भारत से मुज़ाकरात की बहुत कोशिश की, अब सवाल ही पैदा नहीं होता। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि अगर भारत ने हमला किया तो पाकिस्तान भारत को भरपूर जवाब देगा। पाकिस्तान दहशतगर्दों से लड़ रहा है, भारत नहीं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आखिरकार इतराफ कर लिया। अमरीकी सदर के बाद एक और मुल्क ने मसला कश्मीर की सालसी पर बड़ी पेशकश कर दी। अमरीकी मिसाइल तजर्बे पर चीन और रूस का सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने का मुतालबा। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल, बिलाखिर भारत को अपनी बंदरगाह देने वाले ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामनेई का बड़ा मौक़िफ़ सामने आ गया। पाकिस्तान समंदर के जरिए भारत को तेल की सप्लाई का रास्ता बंद कर दे, दफाई तज्जियाकार ने बड़ा मुतालबा कर दिया। कनाडा ने भारतीय फौज के कई साबिक मौजूदा अफसरान को वीजे जारी करने से इनकार कर दिया। हुर्रियत रहनुमाओं ने भारतीय तसल्लुत के खिलाफ अवामी मार्च का ऐलान कर दिया। मकबूजा कश्मीर में गली गली पोस्टर आवेजा। चीनी टेलीकॉम कंपनी जोंग ने पाकिस्तान में 5G सर्विस का कामयाब तजर्बा कर लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारत टैंक और दीगर भारी हथियार पंजाब की सरहद पर पहुंचा रहा है। जैद अहमद का कहना है कि पाकिस्तानी पंजाब के साथ मलिका सरहद पर भारतीय फौज को मुतहर्रिक किया जा रहा है। सियालकोट के महाज पर गड़बड़ किए जाने का खदशा है। तफसीलात के मुताबिक मरूफ दफाई तजियाकार जैद अहमद की जानिब से कहा गया है कि भारत जंग की तैयारियां मुकम्मल किए बैठा है। जैद अहमद का कहना था कि भारत न सिर्फ लाइन ऑफ कंट्रोल के महाज पर जंग छेड़ना चाहता है बल्कि अब पंजाब की वर्किंग बाउंड्री पर भी जंग छेड़ने की तैयारियां कर रहा है। जैद अहमद की जानिब से कहा गया है कि भारत ने पाकिस्तान पंजाब के साथ मलिका सरहद पर भारतीय फौज की तादाद में इजाफा करने समेत अपनी फौज को मुतहर्रिक करना शुरू कर दिया है, जबकि भारत भारी हथियार भी पंजाब की सरहद पर पहुंचा रहा है और इन हथियारों में टैंक भी शामिल हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि अगर हमला हुआ तो पाकिस्तान भारत को भरपूर जवाब देने पर मजबूर हो जाएगा। दो जोहरी कुव्वतों के दरमियान जंग हुई तो कुछ भी हो सकता है। तफसीलात के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने अमरीकी अखबार को इंटरव्यू देते हुए कहा कि भारत से मुज़ाकरात की बहुत कोशिश की, अब सवाल ही पैदा नहीं होता। भारत ने पाकिस्तान की अमन मुज़ाकरात की पेशकश को कमजोरी समझा। वजीर आजम इमरान खान ने कहा, मकबूजा कश्मीर में 80 लाख अफराद की जिंदगी दांव पर लगी हुई है। हमें कश्मीरी मुसलमानों की नस्लकशी का खदशा है। उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर में मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में हिंदुओं को आबाद करने की साजिश की जा रही है। वजीर आजम इमरान खान ने कहा, हमें खदशा है भारत पाकिस्तान के खिलाफ जंग के बहाने ढूंढेगा। अगर हमला हुआ तो पाकिस्तान भारत को भरपूर जवाब देने पर मजबूर हो जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि दो जोहरी कुव्वतों के दरमियान जंग होती है तो कुछ भी हो सकता है। इस वक्त जो नाजुक सूरत हाल है दुनिया के लिए खतरा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि भारत दहशतगर्दों से जंग नहीं लड़ रहा बल्कि पाकिस्तान दहशतगर्दों से लड़ रहा है।
میڈیا رپورٹ کے مطابق بتایا گیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ افغانستان سے نکلنے کے لیے مذاکرات کر رہا ہے۔ شدت پسندی کے خلاف جنگ کی ذمہ داری دیگر ممالک اٹھائیں۔ انہوں نے عراق میں داعش کے دوبارہ ابھرنے کے سوال پر کہا کہ امریکہ نے ریکارڈ مدت میں داعش کی خلافت کا 100% خاتمہ کر دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر کے بعد ناروے نے مسئلہ کشمیر پر ثالثی کی پیشکش کر دی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ڈنمارک اور ناروے کے وزرائے خارجہ کو ٹیلی فون کیا اور مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے اور بھارتی مظالم سے آگاہ کیا۔ ڈنمارک کے ہم منصب سے گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بھارت نے کشمیر میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کے لیے غیر آئینی اقدامات کیا اور رد عمل دبانے کے لیے 5 اگست سے کرفیو کے ذریعے مقبوضہ کشمیر کا محاصرہ کر رکھا ہے۔ بھارتی اقدامات بین الاقوامی قوانین اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کی منافی ہے۔ ڈنمارک کے نہتے کشمیریوں کی مشکلات میں کمی اور کرفیو کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے کروز میزائل کے کامیاب تجربے کے بعد روس اور چین نے اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے کے مطابق امریکہ کی طرف سے درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے ایک کروز میزائل کے تجربے کے بعد روس اور چین نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ایک ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ کرتے ہوئے موقف اختیار کیا ہے کہ امریکی اقدامات سے خطے کے امن کو شدید خطرات لاحق ہوں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران کے روحانی پیشوا آیت اللہ خامنئی نے بھارت کو متنبہ کیا ہے کہ خطے میں مسلمانوں کو دبانے کی کوشش کو ترک کرے اور مسلمانوں سے متعلق شفاف پالیسی واضح کرے۔ ایران کے سرکاری ٹی وی کے مطابق سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے صدر حسن روحانی اور دیگر کابینہ اراکین کے ساتھ اہم ملاقات میں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی اقدامات سے پیدا ہونے والی کشیدہ صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے بھارتی حکومت کو مقبوضہ کشمیر میں مظلوم اور نہتے عوام کے خلاف جارحانہ پالیسی بدلنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر نے مزید کہا کہ بھارت کے ساتھ بہتر تعلقات ہیں، تاہم ایران مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں کے لیے فکر مند ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان سمندر کے ذریعے بھارت کو تیل کی سپلائی کا راستہ بند کر دے۔ دفاعی تجزیہ کار زید حامد کا کہنا ہے کہ پاکستان کو مقبوضہ کشمیر میں نافذ کرفیو کے خاتمے کے لیے کچھ بھی کرنا ہوگا۔ ہمیں جارحا حکمت عملی اپنانا ہوگی۔ سری نگر میں بھارتی فوج کے ہیڈ کوارٹر پر فضائی حملے سے بھی گریز نہیں کرنا چاہیے۔ تفصیلات کے مطابق دفاعی تجزیہ کار زید حامد کا کہنا ہے کہ پاکستان کو ہر صورت مقبوضہ کشمیر میں نافذ ظالمانہ کرفیو کے خاتمے کے لیے کوئی عملی اقدام اٹھانا ہوگا۔ اس حوالے سے زید حامد کی جانب سے ٹویٹر پر خصوصی پیغام بھی جاری کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ کینیڈا نے بھارتی فوج کے کئی سابق موجودہ افسران کو ویزے جاری کرنے سے انکار کر دیا۔ اس حوالے سے میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ بھارت میں کینیڈا کے ویزا افسران نے حال ہی میں وردی میں ملبوس بھارتی افواج کے کئی افسران کی ویزا کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حریت رہنماؤں نے بھارتی تسلط کے خلاف عوامی مارچ کا اعلان کر دیا ہے۔ اس حوالے سے میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ بھارت کی جانب سے کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد اسیر حریت رہنماؤں کی طرف سے اعلان کر دیا یہ سب سے بڑا عوامی مارچ ہوگا۔ بھارت کی جانب سے کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد مقبوضہ وادی میں پچھلے 17 دن سے کرفیو ہے اور لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کرفیو کی وجہ سے مقبوضہ کشمیر میں اشیاء خورد و نوش اور دیگر اشیاء کی بھی شدید قلت ہے۔ عوامی مارچ کے حوالے سے کشمیر کے مختلف علاقوں سوارا، پلوامہ اور
राजौरी की गलियों और मुख्तलिफ मकामात पर पोस्टर चस्पा किए गए हैं। मुश्तरका मुजाहमती क़ियादत में पोस्टर्स के जरिए नौजवानों, औरतों, बच्चों और बूढ़ों सब पर जोर दिया गया है कि वो आने वाले जुमे को घरों से निकलें और भारतीय तसल्लुत के खिलाफ भरपूर अवामी मार्च का हिस्सा बने। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। जोंग पाकिस्तान में 5G सर्विस का तजर्बा करने वाली पहली कंपनी बन गई। 5G नेटवर्क मौजूदा मोबाइल नेट कनेक्शन से 100 गुना जबकि घरों के ब्रॉडबैंड कनेक्शन से 10 गुना तेज होगा। पाकिस्तान 5G सर्विस का तजर्बा करने वाला पहला जनूबी एशियाई मुल्क बन गया। कंपनी की जानिब से जारी एक बयान में कहा गया है कि जोंग की जानिब से 5G सर्विस का तजर्बा मुस्तकबिल में तेज तरीन नेट सर्विस की फराहमी में संगे मील साबित होगा। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।